जिस तरीके से हम देख रहे हैं कि माह रमज़ान का महीना चल रहा है और उसमें डायबिटिक पेशेंट्स काफ़ी शिकायत करते हैं कि हम खजूर खाते हैं या हम पानी पीते हैं जिसमें सीधी-सी बात है शुगर भी होता है, तो वो इसमें शिकायत करते हैं कि हम कैसे अपना रोज़ा खोलें और इसमें क्या गाइडलाइंस उनके लिए रहेगी? देखिए, सबसे पहली बात यह है कि डायबिटिक्स अगर रोज़ा रखते हैं तो ये किस टाइप का डायबिटीज़ है। डायबिटीज़ जनरली बहुत सारी टाइप्स का होता है। एक वो लोग होते हैं जो इंसुलिन डिपेंडेंट होते हैं, जिनका एज सच लाइफस्टाइल के साथ कोई ये नहीं होता है। जनरली कहा जाता है कि अगर देखें भी हम इटियोलॉजिकली कि लाइफस्टाइल रिलेटेड डायबिटीज़ जो है, जो यूजुअली आफ्टर 40 ईयर्स ऑफ एज देखा जाता है। उससे पहले भी एक डायबिटीज़ होता है जो ऑटो इम्यून डायबिटीज़ होता है, जो बच्चों से लेके उनकी सारी जिंदगी रहता है, वो इंसुलिन पे डिपेंडेंट रहते हैं। उनके लिए तो पहली बात मैं ये कहूँगी कि वो रोज़ा नहीं रख सकते, क्योंकि उनको इंसुलिन लेना ही लेना पड़ता है लाजमन, और इंसुलिन के साथ साथ फिर उनको पीस मील्स भी चाहिए, बार बार उनको खाना भी चाहिए। तो इस तरीके से वो चूंकि लाइफ स्टाइल के रिलेटेड नहीं है, ओबेसिटी रिलेटेड नहीं है, कोलेस्ट्रॉल रिलेटेड डायबिटीज़ नहीं है, तो उनको इंसुलिन चाहिए। अगर वैसे इंसान, वैसे अशखास अगर रोज़ा नहीं रखते हैं तो जायज़ है। दूसरी बात यह है कि जनरली आपने अभी ये कहा कि रोज़ा खोलने में उनको क्या लेना चाहिए। देखिए, ये डिपेंड करता है कि यहाँ पे जब भी एक डायबिटिक प्लान करता है कि मैं रोज़ा रखूंगा, पहले उसको प्लान करने से पहले अपने डॉक्टर से ज़रूर सलाह लेनी चाहिए, मशवरा लेना चाहिए कि वो किस टाइप की मेडिसिन ले रहा है और उसके लिए किस तरीके से ठीक रहेगा कि अगर वो रोज़ा रखे। देखिए क्या होता है, मेडिसिन की एक तो ये सीवियरिटी पे डिपेंड करता है कि डायबिटीज़ किस टाइप का है। दूसरा ये कि सीवियरिटी है। तीसरा ये है कि अगर इसमें कॉम्प्लिकेशंस डेवलप हुई है या अगर ये मल्टीपल मेडिकेशंस ले रहा है, तो इस सूरत में लाजमन उसको डॉक्टर पे ही अडेरेंट रहना पड़ता है। जो डॉक्टर उसको लाजमन कहें वैसी ही गाइडलाइंस उसको फॉलो करनी होती है। अब चूंकि ये एक जनरल सा सवाल है कि अगर डायबिटिक्स रोज़ा रखते हैं तो उनको क्या लेना चाहिए, कैसी चीज़ें खानी चाहिए, ये एक दूसरा मुद्दा है। देखिए, मैं यहाँ ज़रूर बताना चाहूँगा कि डायबिटिक्स को जो रोज़ा रखते हैं, तो जिनको डॉक्टर ने भी अगर एडवाइस किया है कि आप रोज़ा रख सकते हो, यानी कि वो लेटेंट फेज में, यानी कि उनका डायबिटीज़ ऐसा है जो डाइटोथेरेपी और मेडिसिन से मैनेज हो रहा है, तो उनको चाहिए कि वो ऐसी डाइट्स का इस्तेमाल करें जो लो ग्लाइसेमिक इंडेक्स रखती हो। वो उनकी डाइट में फ्रूट भी शामिल हो, उनकी डाइट में एक अच्छा खासा प्रोटीन भी शामिल हो, वहाँ पे शुगर के अलावा अगर कार्बोहाइड्रेट का एक लिटिल पोर्शन वहाँ पे एडेड हो तो ठीक है। साथ साथ उनकी मेडिसिन में चेंज ज़रूरी चाहिए। अब अगर आपने कहा इफ्तार खोलने के वक्त, क्योंकि वहाँ पे जनरली हमारा यहाँ ट्रेडिशन है, खजूर लेते हैं और यहाँ पे शरबत लेते हैं। देखिए लाजमन मैं ये बात बताऊंगा, यहाँ पे खजूर एक ऐसी चीज़ है जिसका ग्लाइसेमिक इंडेक्स ज़्यादा नहीं है। वो इन चीज़ों में आता है जहाँ पे अगर उसका लिटिल पोर्शन, यानी कि एक या दो पीस, अगर एक डायबिटिक, वो डायबिटिक जिसका शुगर ज़्यादा रेज ना होता हो, अगर वो ले ले तो कोई दिक्कत नहीं, उससे अगर अपना इफ्तार वो खोलता है तो कोई दिक्कत नहीं है। हाँ, लेकिन फिर भी चाहिए कि क्वालिटिवली एंड क्वांटिटिवली वो एक चेंज लाए अपनी डाइट में। हाई क्वालिटी फूड, यानी कि जनरली हम यहाँ पे एट्रीब्यूट करते हैं हाई फैटी डाइट, हाई शुगरी डाइट, इनको हम क्वालिटी फूड्स कहते हैं यहाँ पे, ऐसा नहीं है खैर। लेकिन ऐसी चीज़ों से उनको लाजमन परहेज करना चाहिए। और अगर वो खजूर लेते हैं ठीक है, उसके बाद अगर वो किसी तरीके की शरबत लेते हैं, एटलीस्ट वो शुगरी ना हो, उसमें शुगर की कोई कंसंट्रेशन नहीं हो, लिटिल सिंपल पानी हो, या पानी के बगैर जो भी वो यूजुअली हम यहाँ पे गन शरबत जिससे कहते हैं या बबरी तेज कहते हैं वो लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है उसमें अगर विदाउट शुगर हो। हत्ता कि अगर वो उसमें शहद का भी एक चम्मच यूज करें तो कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि शहद में भी उतना ज्यादा ग्लाइसेमिक इंडेक्स नहीं होता है। डायबिटिक्स अगर लिटिल पोर्शन में वो कोई इस्तेमाल करते हैं तो कोई उससे नुकसान नहीं हो सकता। बिल्कुल, अगर हम बात करें तो डायबिटिक पेशेंट्स की है, लेकिन अगर आम लोगों की हम बात करें तो वो ज़्यादातर इस माह मुबारक में ये करते हैं ज़्यादा बहुत कि हमें स्टमक भारी हो जाता है, हम कुछ खा नहीं पाते हैं या दिन में हम भूखे रहते हैं तो उसमें स्टमक भारी हो जाता है। तो इस माह मुबारक में क्या जो है लोगों के लिए रहेगी? देखिए, मैं जनरली यही कहूँगा कि ऐसी चीज़ों का इस्तेमाल करें, खास तौर से शहरी में वो चीज़ें आप लें जो देराना तक स्टमक में रहे, यानी कि वो अगर हजम भी हो जाए तो इमीडिएटली हजम ना हो जाए, सो दैट एक इंसान को
افطاری سے پہلے ہی اس کو بھوک لگے. ایسی چیزوں میں اگر دالیں ہوتی ہیں اس کا اگر لٹل پورشن ہو تو کوئی غلط نہیں ہے. سبزیاں ہوں تو ٹھیک ہے, میٹ بھی لے لے, کوئی دقت نہیں ہے. میں سب سے بڑی بات یہاں پہ یہ بتاؤں گا, جن کا باری پن اگر اسٹامک کا رہتا ہو تو ان کو ظاہر سی بات کوئی انڈر لائن اسٹامک کی پرابلم ہو سکتی ہے. بہتر یہ ہے کہ اگر اسٹامک کی ایسی کوئی پرابلم ہے تو اس کے لیے ڈاکٹر سے ملے, کوئی دوائی لے لے, کیونکہ یہ پینکریاٹک انسفیشنسی ہو جاتی ہے, یہ کبھی گیسٹرائٹس کی وجہ سے بھی ہو جاتا ہے. یہاں پہ بہت سارے لوگ جو ہے وہ کیا کرتے ہیں, ان کا کھانا پینا اگر سحری میں ہوتا ہے تو اس کے بعد امیڈیٹلی اسموکنگ کرتے ہیں, یا ان کا وہ طریقہ ہوتا ہے کہ چائے بہت زیادہ لیتے ہیں, بیوریج زیادہ لیتے ہیں. تو اس صورت میں ظاہر سی بات ہے گیسٹرائٹس بھی ہونے کا خطرہ ہے, پینکریاٹک انسفیشنسی بھی ہو جاتی ہے, اور ان کو بھاری پن یا فلنس آف اسٹامک بہت دیر تک رہتی ہے. بالکل ڈاکٹر صاحب یہاں پر آپ کو روکنا چاہوں گی. اگر ہم اس ماہ مبارک کی بات کریں تو زیادہ تر وادی کشمیر کے لوگ جو ہے اس میں میٹ کا زیادہ کھانا استعمال کرتے ہیں, یا اگر چکن کا ہم بولیں گے یا پنیر استعمال کرتے ہیں, زیادہ تر میٹ جو ہے یہاں پر کھاتے ہیں لوگ. تو اس سے کوئی پرابلم تو نہیں ہوگی لوگوں کو؟ دیکھیے یہ ڈیفر کرتا ہے, ضروری نہیں ہے کہ ہر ایک کے لیے میٹ سوٹیبل ہو. کچھ لوگوں کو کانسٹیپیشن کی شکایت رہتی ہے, تو وہ اگر میٹ کے ساتھ ساتھ اگر سبزیاں استعمال کرتے ہیں, سیلڈز استعمال کرتے ہیں, میٹ کھانے میں کوئی غلط نہیں ہے. حتیٰ کہ میں کہوں گا کہ ڈائبٹیز بھی میٹ کھاتے ہیں, اس کا کوئی گلائسمک انڈیکس ہائی نہیں ہوتا ہے. بلکہ میں یہ کہنا ضرور چاہوں گا یہاں پہ کہ اس کی تری جو ہے گوشت کی, وہ زیادہ نہ لیا کرے. گوشت لے لے, وہ چکن لے لے, کوئی دقت نہیں ہے. ان کا کوئی گلائسمک انڈیکس نہیں ہوتا ہے. ہاں البتہ جن لوگوں کو میں نے پہلے ہی کہا کیونکہ ڈیفر ہوتا ہے پیشنٹ ٹو پیشنٹ, کچھ لوگوں کی یہ ایکسپیرینس ہوتی ہے کہ ہمیں کانسٹیپیشن ہوتی ہے, تو ظاہر سی بات ہے ان کو پانی خوب پینا چاہیے, ویجیٹیبلز کا ساتھ ساتھ استعمال کرنا چاہیے, سیلڈز کا استعمال کرے, فروٹ سیلڈز کا استعمال کرے. یا اوبیسٹی ریلیٹڈ ایشوز ہے یہاں پہ میں بتاؤں گا کہ ماہ رمضان کا مہینہ ایک بابر مہینہ ہے. اس میں روح کی تعدیل کے ساتھ ساتھ انسان کا جسم بھی مدبر ہو جاتا ہے. بہت سارے ایسے امراض ہیں خاص طور سے اوبیسٹی ریلیٹڈ, یا ہائپر کیلسٹریمیا ہے, یا جن کو ٹرائگلسرائڈز یا وی ایل ڈی ایل جو بھی لپڈس میں زیادہ رہتے ہیں اور ان کا باڈی ویٹ بھی زیادہ ہے, ان کے لیے بہت ہی فائدہ مند مہینہ ہے یہ. ان کے لیے سمجھیے کہ بونس کا مہینہ ہے یہ, ان کو اس سے استفادہ ہونا چاہیے. ہاں کیونکہ اس میں ایک بات یہ ہے کہ ڈائٹو تھراپی ایک بہت زیادہ رول رکھتی ہے انسان کے لیے, ایسے پیشنٹس کے لیے جو خاص طور سے اوبیز ہے, یا جن کا لیٹنٹ ڈائبٹیز ہے, یا جن کو ہائپر کیلسٹریمیا ہے. ان کو چاہیے کہ اپنی ڈائٹ میں تھوڑی وہ چینج لائے کوالٹیولی اور کوانٹیٹیولی. وہ زیادہ کوانٹٹی میں بھی زیادہ نہ لے, سو دیٹ ان کے لیے رمضان ایک فائدہ مند منتھ ثابت ہو. کچھ پیشنٹ کو یہاں پہ مائگرین بھی ہے جی, جو پھر روزہ رکھتے ہیں تو لیکن دن بھر ان کا سر درد ختم نہیں ہوتا ہے. ان کے لیے کیا زیادہ تر مطلب اب کیا میسج رہے گی ان کے لیے؟ وہ پھر صبح جب افطاری میں دوائی لیتے ہیں بولتے ہیں دن میں اسٹامک بھی پرابلم ہو جاتی ہے. دیکھیے میں یہاں ضرور ایک بات شیئر کرنا چاہوں گا. میرے پاس بہت سارے پیشنٹس ایسے آتے ہیں جو بالکل سحری میں کچھ لیتے ہی نہیں ہے اور ان کو ہیڈ ایک پھر رہتا ہے. ظاہر سی بات ہے, چاہے مائگرینس ہیڈ ایک ہو, چاہے کوئی اور ہیڈ ایک ہو, اگر اسپیشلی ہم افطاری سے پہلے کی بات کریں, عصر کے بعد کی بات کریں, تو ہائپوگلیسیمیا ہونے کا زیادہ خطرہ رہتا ہے. یعنی کہ جسم میں شوگر کی جو کنسنٹریشن ہے وہ کم ہو جاتی ہے, جس کی وجہ سے ہیڈ ایک ہو جاتا ہے. اس کو ہم ہائپوگلیسیمک ہیڈ ایک کہتے ہیں. حتیٰ کہ کچھ لوگوں میں پھر چکر بھی آنے شروع ہوتے ہیں. اب جہاں تک مائگرین کی بات ہے, ان کو چاہیے کہ اگر وہ کوئی میڈیکیشن مائگرین کے لیے لے رہے ہیں تو وہ لے لیں, اور اچھی طرح سے وہ ڈائٹ لے لیں, ٹھیک مقدار میں لے لیں, اور اچھی کوالٹی کا فوڈ لے لیں. ایسی چیزیں ان کی اپنی دیکھیے, ان کی مائگرینس ہیڈ ایک والوں میں ان کی ایک ایکسپیرینس ہوتی ہے. ان کی یہ ایکسپیرینس ہوتی ہے کہ جنرلی وہ چیز اگر ہم نے لے لی, اگر فرض کرو وہ کبھی پنیر لیتے ہیں, چیز لیتے ہیں, کیونکہ ان کو ٹائرامائن ڈائٹس کہتے ہیں, تو ظاہر سی بات ہے ان کو ہیڈ ایک ہو جاتا ہے. اس سے یہ سپیل ان کا پریسپیٹیٹ ہو جاتا ہے. یا اگر وہ ریفریجریٹڈ چیزیں زیادہ لیتی ہے یا چاکلیٹی چیزیں زیادہ لیتی ہے تو ان سے پریسپیٹیٹ ہو جاتا ہے, ٹریگر ہو جاتا ہے ان کا ہیڈ ایک. تو ان کو ایسی چیزیں اوائڈ کرنی چاہیے, کیونکہ ان کی اپنی بھی ایکسپیرینس ہوتی ہے. اپنی ایکسپیرینس کے اعتبار سے وہ ڈائٹ لے, اور دوسرا یہ اگر کوئی میڈیسن لیتے ہیں اس کے لیے وہ لے, خاص طور سے ایسی چیز لے جن سے ان کے ایسے باؤٹس آف ہیڈ ایک نہ ہو. آخر میں آپ سے ڈاکٹر صاحب جاننا چاہیں گے آپ اپنے پیشنٹس کے لیے کیا کچھ میسج دینا چاہیں گے؟ میں یہی میسج دینا چاہوں گا کہ میں پھر سے یہی بات بتاؤں گا, رمضان ایک بابرکت مہینہ ہے, اس کا فائدہ اٹھا لیجئے. اسپیشلی وہ لوگ جو اوبیز ہے, کیونکہ ہم سیڈنٹری ہیبٹس ہم میں بہت زیادہ ڈیولپ ہوئی ہے. میں بتاؤں گا اپنی بات کہ میں تھوڑے میٹابولک ڈس آرڈرس میں
बहुत सारे मेरे पेशेंट्स आते हैं जो पीसीओडी के पेशेंट्स होते हैं, जो डायबिटीज़ के पेशेंट्स होते हैं, हाइपरकैलेस्टीमिया के पेशेंट होते हैं, कोलेस्ट्रॉल का ओबेसिटी के पेशेंट होते हैं। तो उनके लिए एक बोनस का महीना है, उनको इससे ज़रूर फ़ायदा उठाना चाहिए। ख़ास तौर से वो बच्चे जो सेडेंटरी हैबिट्स रखते हैं, एक ही जगह बैठते हैं पढ़ने घंटों तक और साथ साथ फिर जंक फूड्स फास्ट फूड्स का ज़्यादा इस्तेमाल करें, उनके लिए या स्मोकर्स के लिए मैं ये बताऊंगा कि उनके लिए एक बेहतरीन मौका है, जो स्मोकिंग भी स्किप कर सकते हैं और अपनी लाइफस्टाइल को मेंटेन बहुत अच्छी तरह से कर सकते हैं। तो इंशाल्लाह माह रमज़ान का अच्छी तरह से फ़ायदा उठाए, इंशाल्लाह इंशाल्लाह उनकी सेहत में भी बहुत बरकत होगी।